अकबर और दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व शफीइना व हबीबिना व नबीना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद कमा तुहिब्बु व तरदा बि अन तुसल्ली अलैहि। अल्लामा इकबाल का बड़ा मशहूर शेर कि हम तो माइल बकरम हैं कोई साइल ही नहीं। हम तो माइल बकरम हैं कोई साइल ही नहीं, राह दिखाए किसे कोई रह रवे मंजिल ही नहीं। ये एक शेर है। दूसरा शेर उनका समाज फरमाइए। अल्लामा इकबाल कहते हैं कि तरबियत आम तो है, और तरबियत आम तो है जौहरे काबिल ही नहीं। तरबियत आम तो है जौहरे काबिल ही नहीं, जिससे तामीर हो आदम की वो गिल ही नहीं। जिससे तामीर हो आदम की ये वो गिल ही नहीं, और कोई काबिल हो तो हम शान कई देते हैं। कोई काबिल हो तो हम शान कई देते हैं। काबिलियत होनी चाहिए ना इंसान के अंदर, जैसी काबिलियत होती है परवरदिगार आलम वैसे ही शान अता फरमाता है। जिसके अंदर सदाकत की काबिलियत होती है अल्लाह उससे वक्त का सिद्दीक़ अकबर बना देता है। जिसके अंदर अदालत की काबिलियत होती है परवरदिगार आलम उसे पूरी कायनात का अदलो इंसाफ का मालिक बना देता है। जिसके अंदर सखावत की काबिलियत होती है परवरदिगार आलम उसे ऐसा सखी बनाता है कि क़यामत तक उसके जो है उसके जर से, उसके मालो दौलत से अल्लाह रब्बुल इज्जत दुनिया को खैरातें बांटता रहता है। आप देखें तो शायर ये लिखता है कि कोई काबिल हो तो हम शान कई देते हैं, ढूंढने वालों को दुनिया भी नई देते हैं। ढूंढने वालों को दुनिया भी नई देते हैं। और आजकल के मुसलमानों का क्या हाल है? आजकल के मुसलमान आप देखिए, अभी ये पुरफसन दौर, क्या हालात थे इस वक्त, लेकिन फिर भी हम बेदार नहीं होते। हमारे ज़मीर के अंदर जो है हरारत पैदा नहीं होती। हम लोगों की ज़मीर ऐसी मर चुकी है कि कुछ करवा लीजिए, नारा जितना लगवा लीजिए। आप देखिए कि मस्जिद के लिए अभी हिंदुस्तान की जो हालात है आप देखें। अभी मैं सिर्फ एक शहर की बात कर रहा हूं कि एक शहर में अभी इन 2 सालों के अंदर 313 मदारिस और मसाजिद को ढा दिया गया। 313 मसाजिदों और मदारिस को ढा दिया गया। मुसलमान का भी यही नारा है, हम मस्जिद के लिए सर कटा देंगे, हम अल्लाह के घर के लिए सर कटा देंगे। लेकिन अफसोस यही फर्क है कल के मुसलमानों में आज के मुसलमानों के, कि कल के मुसलमानों का नारा ये नहीं होता था कि हम अल्लाह के घर के लिए सर कटा देंगे। कल के मुसलमानों का नारा होता था हम अल्लाह के घर में अपना सर झुका देंगे। और आज के मुसलमानों का नारा यह है कि हम अल्लाह के घर के लिए सर कटा देंगे लेकिन सर झुका नहीं सकते। यही है, यही अलमिया है ना। इसी तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम अगर आ जाए, देखिए अगर सबसे ज्यादा झूमने वाली कोई कौम मुस्लिम है तो ये 14वीं सदी की ये कौम मुस्लिम कि अगर नबी का नाम ले लिया जाए तो सबसे ज्यादा झूमती हुई नजर आती है। बिल्कुल हकीकत है। लेकिन कल के मुसलमानों की यह हालत नहीं थी। वो सिर्फ झूमते नहीं थे, ये 14वीं सदी का आलम है कि नबी का नाम अगर आ जाए तो खूब झूमते हैं। लेकिन अगर नबी करीम के हुक्म को अगर सुना दिया जाए तो वो कभी झूमना तो दूर, वो घूम जरूर जाते हैं। कल के मुसलमान और आज के मुसलमान का ये आलम
کہ آج کا مسلمان جھومتا خوب ہے نبی کے نام پر، لیکن اگر فرمان رکھ دیا جائے کہ میرے آقا کا یہ ارشاد ہے تو پھر ہم یوں گھوم جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے بڑا اچھا لکھا ہے، آج کے مسلمان کا قول یہ ہے کہ ہمارے رگ رگ میں نبی نبی، ہمارے رگ رگ میں نبی نبی، ان کے الفاظ ہیں، اس صدی کے مسلمانوں کے الفاظ ہیں۔ اگر پوچھا جائے تو ہمارے رگوں میں، رگ رگ میں نبی نبی ہے، لیکن اور ان کا عمل دیکھیے تو نماز ہفتے میں کبھی کبھی ہے، بلکہ یوں کہہ لیے جائے کہ پوری زندگی کبھی کبھی۔ رگوں میں نبی نبی ہے، لیکن نماز ہفتے میں، مہینے میں، سال میں یا پوری زندگی میں کبھی کبھی۔ حضرات، اللہ کی قسم، اگر ہم اور آپ ابھی بھی اگر بیدار نہ ہوئے تو یاد رکھیے ہندوستان کی سرزمین سے میں پھر کوئی کلمہ پڑھنے والا نہیں ملے گا۔ یہ آج وہ سازش چل رہی، میں برملا کہہ رہا ہوں، یہ ملک شام کی تاریخ پڑھیے آپ۔ ملک شام وہ ہے جہاں 800 سال اور تقریباً 1000 سال تک جو ہے مسلمانوں کی وہ شان و شوکت والی حکومت رہی کہ صرف ملک شام میں حکومت نہیں کرتی بلکہ وہیں سے مسلمانوں کے قافلے دیگر ممالک میں جا کر کے وہاں اسلام کی نشر و اشاعت کیا کرتے تھے۔ لیکن آج آپ جائیں تو پورے ملک شام میں آپ کو ایک نبی کا نام لینے والا نہیں ملے گا، ایک نام لینے والا نہیں ملے گا۔ یہ میں تاریخی بات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ یہ وہ ملک شام ہے جہاں سے فوجیں تیار ہوتی تھی، خاکہ بنایا جاتا تھا اسلام کی نشر و اشاعت کے لیے، اور وہاں سے پوری تیاری کے ساتھ وہاں سے اسلامی لشکر کو بھیجا جاتا تھا دوسرے ممالک میں، اور وہاں جانے کے بعد وہ اسلام کی نشر و اشاعت کرتے تھے۔ اور آج جب جائیے تو آپ کو وہاں ایک شخص بھی نبی کا نام لینے والا نہیں ملے گا۔ اچھا، یہ ہوا کہتے، یہ بہت بڑی بات ہے، جہاں 800 سال تک مسلمانوں کی حکمرانی رہی اور جہاں سے بیٹھ کر کے لوگ پوری دنیا میں جو ہے اسلام کی شان و شوکت کو بڑھانے کی کوشش کیا کرتے تھے، آج اسی ملک شام میں کوئی کلمہ پڑھنے والا نہیں ہے۔ تو یہ تنزلی اور یہ وہاں یہ چیزیں کیسے ہوئی؟ جب تاریخ پڑھیے گا تو اس میں سب سے پہلا جو یہ ملے گا وہ یہ ملے گا کہ سب سے پہلے وہاں مدرسوں اور مسجدوں کو، مدرسے اور مساجد، یہ دو چیزیں ایسی ہیں جن سے اسلام کی نشر و اشاعت ہوتی ہے۔ وہاں سب سے پہلے مدرسے کو مٹا دیا گیا، اور جب مدرسے مٹ گئے اب نہ کوئی تعلیم رسول پڑھنے والا رہا، نہ کوئی تعلیم رسول پڑھانے والا رہا، اور جو گنے چنے پڑھے ہوئے تھے وقت آنے پر وہ ختم ہو گئے۔ جب وہ ختم ہوئے تو بعد والوں نے سیکھا نہیں، اس لیے آج وہاں کوئی نبی کا نام لیوا نہیں۔ بالکل وہی سبق سیکھ کر کے آج ہمارے ملک ہندوستان کے کچھ وہ نامراد اور وہ ناہنجار قسم کے لوگ جو اسلام دشمن ہیں، وہ وہی سبق پڑھ کر کے آج یہاں آئے ہیں، اور ان کی سب سے بڑی سازش یہی ہے کہ سب سے پہلے مدارس و مساجد کو ختم کیا جائے، اس لیے کہ یہ ایسا قلعہ ہے جس قلعے کے اندر جو ہے اسلام کی بڑھوتری ہوتی ہے، اور آج یہی حال ہے۔ دیکھیے آج قوم مسلم کو دیکھیے، کوئی بھی مدارس کی طرف کسی کے توجہ نہیں۔ ابھی میں